अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज की ये वीडियो दो शख्सों के इर्द गिर्द घूमेगी। पहले शख्स का नाम है पीर असद शाह और दूसरे शख्स का नाम है पीर मोहसिन शाह। पीर असद शाह का ताल्लुक़ है फ़ातिमा केस के साथ और पीर मोहसिन शाह का ताल्लुक़ है सना केस के साथ, जो कि हाल ही में वाक़या हुआ है। सबसे पहले मैं आपको फ़ातिमा केस की थोड़ी सी कहानी बता दूँ, जो कि इसका ताल्लुक़ पीर असद शाह के साथ है। फ़ातिमा केस की जहाँ तक बात है, उसकी कहानी कुछ यूँ है कि पीर असद शाह की हवेली के अंदर बहुत सारी जो नुकरानियाँ हैं वो काम करती हैं। उससे जब पूछा गया कि भाई बताओ कि कितनी नुकरानियाँ तुम्हारी हवेली में काम करती हैं, कहता बहुत सारी हैं, कभी गिनी नहीं है। तो पीर असद शाह जो है वो मुजरिम साबित हुआ और उसको पकड़ा गया। छोटी मासूम बच्ची फ़ातिमा के साथ जो कुछ उसने किया, ज़्यादती की, तो अल्लाह माफ़ करे, ऐसी जितनी भी कहानियाँ हैं ये बहुत दर्द भरी होती हैं। उन माँ बाप से पूछ के देखें कि उनकी बेटी किस तकलीफ़ से गुजरी होगी, क्या कुछ उसने फेस किया होगा। और उन माँ बाप को मेरे ख्याल से सबसे पहले पकड़ना चाहिए कि पहली बात कि तुम खुद इल्म से दूर रहे, दूसरी बात कि तुमने अपनी औलाद को भी इल्म से दूर रखा, और तीसरी बात कि इन जैसे दरिंदों के हाथों में तुम अपनी औलादों को छोड़ आते हो और 2-2 साल तक तुम खबर नहीं लेते कि हमारी औलाद के साथ हो क्या रहा है। और आपको और उन तमाम लोगों को मैं मैसेज देना चाहता हूँ कि ऐसे पीरी मुरीदी से, मुर्शिदी से बाहर निकल आएँ। ये 2023 जा रहा है, ये 14वीं सदी जा रही है। ये कोई अब 1999 का 1980 का दौर नहीं जा रहा कि कुछ भी ऐसा होगा तो वो पता नहीं लगेगा किसी को। अब काम बाद में होता है, पहले सोशल मीडिया के ऊपर अब खबरें आई होती हैं। तो मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, इस पैगाम को मेरे ख्याल से हर जगह शेयर करना चाहिए कि ये जो सिंध के इलाके में, बलूचिस्तान के इलाके में अभी भी जो इस तरह के पीरी मुरीदी वाले अभी भी चक्कर चल रहे हैं, माँ बाप अपनी बेटियों को, बेटों को छोड़ आते हैं, हफ्ता हफ्ता रहें, 2-2 हफ्ते रहें, खबर ही नहीं लेते। जवान मैंने तो अपने कानों से सुना हुआ है, देखा हुआ है कि जवान लड़कियां जो हैं पीरों के घरों में रह रही हैं, वहाँ उनकी जी खिदमतें कर रही हैं। तो ऐसा कर क्यों रहे हो? अपनी बेटियों को वहाँ पे छोड़ के क्यों आ रहे हो भाई? अपने जन्नत का रास्ता आसान करने के लिए, अपनी बेटियों को जन्नत में भेजने के लिए तो पीरों की खिदमत के लिए हम छोड़ के आते हैं। ये है भाई, अल्लाह माफ़ करे। देखें, पहली बात याद रखें, उन तमाम माँ बाप को, उन तमाम बेटों को, बेटियों को, बहनों को, तमाम छोटे बच्चों को, बड़ों को, सबको मैसेज देना चाहता हूँ कि अपने अमाल के नतीजे में आप जन्नत में जाएंगे, पीरों की खिदमत करने से आप जन्नत में नहीं जाएंगे, बात याद रखिएगा। दूसरी बात, जिनको आप पीर कह रहे हैं असल में वो पीर नहीं होते। तन्हाई में कभी ज़रा उनको देखिएगा कि अगर उनको किसी औरत के साथ तन्हाई में रहने का मौका मिले तो वो अपनी पीरी उसके ऊपर कैसे निकालते हैं। तन्हाई की तो बड़ी दूर की बात, अब तो मजमों के अंदर बड़ा कुछ हो रहा है। तो ये हमारे बरसगीर के अंदर, इंडिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, बांग्लादेश के अंदर, श्रीलंका, यहाँ पे ये ही कुछ होना है। यहाँ पर अभी भी ऐसे बहुत सारे अपने आप को चौधरी समझने वाले और हमारे अफसरान, पुलिस वाले, जितने भी हमारे सरकारी अफसरान हैं, वो तो फिर आपको पता है कि पैसे देकर जो है इनको भी खामोश करवा दिया जाता है और बाद में ये अपने रौब से दूसरों को खामोश करवा देते हैं। तो हमारा जहाँ तक गवर्नमेंट का निज़ाम है वो तो आप सबके सामने है। और दूसरी बात, पीर मोहसिन शाह की, जिसका ताल्लुक सना केस के साथ है, थोड़े दिन पहले ही वाक़या पेश आया है। क्या इसकी कहानी है? इसकी कहानी यही है कि माँ बाप अपनी बेटी को लेकर जाते हैं पीर मोहसिन शाह साहब के पास। क्यों लेके जाते हैं जी? क्योंकि अपनी बेटी की उसके शौहर के साथ सुलह करवाने के लिए। जवान है, शादीशुदा है वो सना, जिसके साथ ये केस हुआ है। तो अपनी बेटी की सुलह करवाने के लिए पीर के साहब के पास जाते हैं। तो पीर साहब कहते हैं कि अपनी बेटी को यहाँ छोड़ जाओ हवेली में, तो मैं इसकी सुलह करवा दूँगा। अच्छा, 2 साल बाद, 2 साल तक ये चलता रहा। अल्लाह माफ़ करे, पता नहीं क्या कुछ उसके साथ करते रहे हैं वो। तो जब कहते हैं जी हम गए हैं पता लेने के लिए अपनी बेटी का, और माँ बाप से जब पूछा गया आपने 2 साल तक पता ही नहीं लिया, तो बाप ने कुरान के ऊपर हाथ रख के बताया कि अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ, कुरान की कसम खा के कहता हूँ कि मैंने अपनी बेटी का 2 साल तक कोई भी पता ही नहीं किया। क्यों जी? पीर साहब के पास है, जन्नत का रास्ता तलाश कर रही है, जन्नत का रास्ता आसान हो जाएगा। तो कहता है कि मैं ये छोड़ आया हूँ। तो छोड़ने के बाद जब हम अपनी बेटी का पता करने के लिए वहाँ पे गए हैं, तो पीर साहब आगे से कहते हैं कि तुम्हारी बेटी तो भाग गई है, तुम्हारी बेटी का तो हमें कब का पता ही नहीं है, पता ही नहीं है तुम्हारी बेटी का, कुछ नहीं है। पीर साहब ने पता नहीं कुरान की कसमें किस किस की कसम खा कर बताया जी तुम्हारी बेटी का ज़रा भी पता नहीं है। तो उसके साथ हुआ क्या, असल कहानी क्या निकली कि उसके साथ ज़्यादती की गई, रेप केसेस उसके साथ रोज़ाना की बुनियाद पर उसको तकलीफ़ दी गई, पता नहीं कितना उसको टॉर्चर किया गया और उसको कत्ल कर दिया गया।
یہ کہانی نکلی. ماں باپ کا حوصلہ پڑ جاتا ہے اپنی بیٹیاں، اتنی پیاری بیٹیوں کو، پھول جیسی بیٹیوں کو ان جیسے درندوں کے ہاتھوں میں دینے کا. پہلی بات وہ درندے تو سمجھتے ہی نہیں ہیں، وہ تو سمجھتے ہیں جی ہم تو پتہ نہیں کتنے دنیا کے نیک انسان کے پاس اپنی نو نہار اولاد کو چھوڑنے کے لیے آئے ہیں. تو صرف اور صرف علم کی کمی ہے، عقل کی کمی ہے، اس کے بعد شعور کی کمی ہے، فیصلہ لینے کی کمی ہے، خود کے اوپر یس اور نو اپلائی کرنے کی کمی ہے اس طرح کے علاقوں کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں. حالانکہ بہت کم ایسے کیسز ہوتے ہیں، بٹ اگر کیسز ہو جائیں تو بڑے درد سے سنانے والے اور سننے والے ہوتے ہیں. تو پولیس خاموش ہو گئی، افسران خاموش ہو گئے، ماں باپ کو خاموش کروانے کی کوشش کی گئی، لیکن سوشل میڈیا کبھی بھی خاموش نہیں رہتا. اچھا اب ہونا کیا چاہیے؟ اب ہونا یہ چاہیے، اب یہ میری سوچ ہے، آپ کی سوچ ہے جو میں اب بات کرنے لگا ہوں. ہونا یہ چاہیے کہ ان دونوں پیروں کو جو پیر کے نام کے اوپر دبا ہیں، ان کو کیا کرنا چاہیے؟ سولی کے اوپر لٹکا کے سر عام پھانسی دینی چاہیے. تو آپ ذرا بتائیے کہ ہماری گورنمنٹ بھی کیا ایسا سوچتی ہے؟ کیا وہ اسلامک نظام نافذ کریں گی؟ اگر وہ ایسا سوچنا شروع کر دیں تو ان کے سامنے تو سب سے پہلے ہی رکاوٹ یہ آئے گی کہ بھائی انسانی حقوق کی تم خلاف ورزی کر رہے ہو، اوئے ہوئے انسانوں کے اوپر تم ظلم کر رہے ہو، انسانوں کو تم سریعام پھانسی دے رہے ہو. بھلا ایسا بھی کہیں ہوتا ہے؟ انسانوں کو ایسے تو نہیں کرتے نا، انسانوں کے پورے حقوق ہیں. شرم آنے چاہیے، شرم آنی چاہیے ان تمام حکمرانوں کو، ان تمام لیڈرز کو جو ایسا سوچتے ہیں، جن کے ہاتھ میں کوئی طاقت ہے. قیامت والے دن کیا جواب دیں گے وہ لوگ کہ ہمارے ہاتھوں میں کچھ تھا لیکن ہم اپنی بیٹیوں کی، اپنی بہنوں کی عزتیں محفوظ نہ رکھ سکے. ان لڑکیوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ خدا کے واسطے میرے ہاتھ جڑے دیکھ لیں، مرد کی فطرت وہ نہیں ہے جو آپ سمجھتی ہیں. آپ جیسا سمجھ رہی ہیں نا، مرد ویسا نہیں ہے. مرد کو اگر تنہائی مل جائے نا تو آپ اس کا اصل چہرہ آپ خود دیکھ لیں گی کہ وہ اصل میں ہے کیا. یہ جو لڑکیوں کو بڑے بڑے خواب دکھاتے ہیں نا کہ ایک دفعہ تم مجھ سے مل لو، میں تم سے شادی پہ راضی ہو جاؤں گا، میں تمہیں دنیا کی ہر خوشی دے دوں گا، آجو باہر ملتے ہیں، ڈیٹس وغیرہ، یہ سب کچھ، یہ جتنے بھی لڑکیاں یا لڑکے ڈیٹس کرنے والے ہوتے ہیں نا، یہ بعد میں شادیاں نہیں کرتے. یونیورسٹیوں کے اندر دیکھ لیں، ڈیٹس کرتے ہیں لیکن شادی کرنے پر وہ راضی نہیں ہیں. اگر لڑکی کہہ رہی ہے کہ بھائی اپنے ماں باپ کو بھیجو، رشتہ دے کر بھیجو، لیکن وہ لڑکا نہیں بھیجتا. کیوں بھیجے وہ اپنے ماں باپ کو رشتہ لینے کے لیے؟ کیونکہ اس کی ڈیزائر جو ہے، اس کی خواہش جو ہے، جو تم نے پہلے پوری کر دی، بعد میں وہ کیوں اپنی پوری کرے؟ کیوں اپنے گلے میں خود پھندا ڈالے؟ یہ تو لڑکیوں کے ہاتھوں میں ہوتا ہے، لڑکوں کے ہاتھوں میں نہیں ہوتا. لڑکیوں نے اپنی عزت خود محفوظ کرنی ہوتی ہے. اپنے آپ کو علم دیں، شعور دیں، اور سب سے بڑھ کر اپنی آنکھوں کو ان تمام مردوں کو پہچاننے کی طاقت دیں کہ آپ کے ساتھ مخلص کون ہے اور آپ کو نوچنے والا کون ہے، آپ کے جسم کا دشمن کون ہے اور آپ کی روح کو پاک رکھنے والا کون ہے. اس چیز کی پہچان کریں، نہیں تو نہیں چھوڑیں گے. یہ بہت ظالم دنیا ہے، بالکل بھی چھوڑنے والی نہیں ہے. چاہے اس کے چہرے کے اوپر داڑھی ہے، چاہے وہ نام نہاد مولوی ہے، چاہے وہ جتنا مرضی بڑا عالم ہے، چاہے وہ آفس کے اندر کام کرنے والا آدمی ہے، چاہے وہ کلین شیپ ہے، نہیں چھوڑیں گے وہ. کیوں نہیں چھوڑیں گے بھائی؟ مرد کو اللہ تعالیٰ نے اسی فطرت پہ پیدا کیا ہے. مرد کے اندر اللہ تعالیٰ نے عورت سے 70-80 گنا زیادہ خواہش رکھی ہے. میں تو اکثر کہتا ہوں کہ ان بیٹیوں کو، ان بہنوں کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اگر ان کے بڑے بھائی ہیں تو اللہ کا شکر کروڑوں دفعہ کرنا چاہیے کہ ان کے بڑے بھائی ہیں اور ان کے بڑے بھائی اس چیز کی سمجھ رکھتے ہیں کہ باہر کون سا مرد ان کے ساتھ جڑا ہوا ہے اور وہ کس مقصد کے لیے جڑا ہوا ہے، کون ان کا دشمن ہے، کون ان کا دوست ہے. باہر معاشرے کو سمجھنے والے ہیں، سوشل میڈیا کو سمجھنے والے ہیں، اس چیز کی سمجھ رکھنے والے ہیں کہ کون جنسی نشانہ بنانے والا ہے اور کون ان کا دوست ہے، کون مخلص ہے ان کے ساتھ. اپنے والدین کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ وہ اس چیز کی سمجھ کر رکھتے ہیں. نہیں تو باہر والدین کا یہ حال ہے، اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو خود پیروں کے ہاتھوں میں دے کے آتے ہیں. بس جنت کا راستہ دے دو اس کو، نہ نماز، نہ قرآن، نہ شریعت، کوئی چیز نہیں، بس جنت کا راستہ اس کو دے دو. اس پیر کو خود نہیں پتا ہوتا میں نے کہاں پہ جانا ہے، باقی اللہ بہتر جانتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے ان جیسے لوگوں کو ہدایت دے. اگر ان کے نصیب کے اندر ہدایت نہیں ہے تو پھر ان کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنائیں، اور ایسا عبرت کا نشان بنائیں کہ آنے والی نسلیں، آنے والے لوگ ایسے کبھی بھی حرکت کرنے کی کوشش نہ کریں. اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میں ملوں گا آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.